बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, क्या ये महज इत्तेफाक है कि इतने बड़े माफिया को इतना बड़ा झटका लगता है पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से? जो ये उम्मीद लगाए बैठे थे कि ये अदलिया इनके घर की लोंडी है, इस मुल्क का हर बड़ा ताकतवर चोर जिसने पाकिस्तान को लूटा है, वो ये समझता है कि वो पैसे के बलबूते पर, ताकत के बलबूते पर और इंपॉर्टेंट पोजीशंस में बैठे हुए लोगों की जो उनका असर रसूख है उसके बलबूते पर इस सिस्टम को हाईजैक करके अवाम का इस्तेहसाल जारी रख सकते हैं। मैं जैसे आपको पिछले कुछ दिनों से बताता चला आ रहा हूं कि पाकिस्तान में इस मुल्क के बड़ों ने और बड़े तीन है, याद रखें। वक्त आ गया है कि हम खुल के बात करें कि वो बड़े तीन कौन है। ये कोई अब हिडन ट्रुथ नहीं है, ये कोई ऐसा सीक्रेट नहीं है जिसको हम डिस्कस ना कर सकें। मुल्क के बड़े तीन हैं: आर्मी चीफ, चीफ जस्टिस और ऑफ कोर्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। और कोई भी प्राइम मिनिस्टर हो वो मुल्क का बड़ा होता है। अगर ये तीनों फैसला कर लें कि इस मुल्क से करप्शन को खत्म करनी है तो कोई माई का लाल किसी जज को नहीं खरीद सकता, कोई माई का लाल महंगे वकील करके नैब से रियायतें नहीं ले सकता। किसी माई के लाल में ये जुर्रत नहीं होगी कि वो कहे जी कि मैं अगर खाता था तो लगाता भी तो था, तो खिलाई मखलूक मेरे खिलाफ केस बना रही है, वरना मैं तो बड़ा जो है वो नेक पाक इंसान हूं, नेक पारसा हूं। किसी में ये कहने की जुर्रत नहीं होगी। उसकी वजह क्या है कि बिल आखिर आपके इन तीन टॉप के लोगों ने, जो ये सतून है पाकिस्तान की रियासत के, ये ओहदे, शख्सियात नहीं, ये ओहदे और इन ओहदों पर अब जो शख्सियात बैठी हैं ये अल्लाह की कुदरत के हैं, अल्लाह का पाकिस्तान पे एहसान के हैं, हम सब की दुआओं का कहें कि हम गुनाहगारों की भी शायद अल्लाह पाक ने सुन ली है कि इस मुल्क में एहतसाब होना है। इस मुल्क में करप्शन और तरक्की साथ साथ नहीं चल सकते। इस मुल्क ने आगे बढ़ना है तो करप्शन ने खत्म होना है। तो ये एक जबरदस्त चीज है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो स्टे ऑर्डर्स थे हाई कोर्ट्स के, वो बिल्कुल उठा के बाहर फेंक दिए हैं और ऑर्डर दे दिया है हाई कोर्ट्स को कि ये जो मामलात हैं 3 हफ्ते के अंदर इनको जो है वो आप पाया तकमील तक पहुंचाएं। और जाहिर है जब सुप्रीम कोर्ट की नजर ऐसे है और वो इस मामले में चीनी माफिया की बात को सुनने की भी कायल नहीं है, इस हद तक मानने की कायल नहीं है कि ये कोई इनके साथ कोई गलत चीज हो रही है, इनका इस्तेहसाल हो रहा है, ज्यादती हो रही है, जब वो नहीं मान रहे, इसका मतलब है कि हमारी हाईएस्ट जो एक कोर्ट है वो ये माइंड बना चुकी है कि ये लोग कोई इनोसेंट पार्टी नहीं है, कोई विक्टिम्स नहीं है, ये विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं। हुकूमत जो है उसे तहकीक करनी चाहिए, हुकूमती इदारों को तहकीक उनका हक है करना, और ये एक राइट डायरेक्शन में एक और कदम हमने उठाया है। आने वाले दिनों में आपको नजर आएगा, जिस तरह अब आपने देखा होगा मिसाल के तौर पे कि क्या मैं बात कर रहा हूं, किसकी तरफ रेफर कर रहा हूं। मरियम नवाज अचानक हाइबरनेशन से निकलती है और फिर वही इदारों को बदनाम करती है। बिलावल की देख लें आप, अवास बाख्ता, जरदारी का बेटा बात कर रहा है कि दूसरी पार्टी करप्ट है। मतलब ये सियासी क़यामत है, ये सियासी तौर पे एक क़यामत का मंजर है। फरजंदे जरदारी बात कर रहा है करप्शन पर। मतलब ये वक्त भी आना था। यहां से आपको एहसास हो जाना चाहिए, यकीन हो जाना चाहिए कि मुख्तारिया गल वध गई है। अब इनमें से कोई भी बचने वाला नहीं है। इनके नए नए केसेस निकल के आ रहे हैं। एक तरफ ये तासुर था ना, मुझे भी था, आपको भी था, किसी हद तक लोगों में ज्यादा था कि ये डील करके ये ताकतवर लोग जो है वो फरार होने में कामयाब हो गए हैं, इन केसेस से भी बच जाएंगे और आगे इनका जो है वो मुस्तकबिल रोशन है। अब आप देखें कि एक के बाद एक नया केस सामने आ रहा है, एक के बाद एक नया फंदा इनके लिए तैयार किया जा रहा है। इनकी अपनी चालें इनके ऊपर और उलटती जा रही हैं। क्यों? ये सिर्फ दुनियावी चालें भी नहीं है, इसके पीछे वो है जो रब्बुल आलमीन है, जो कहता है कि एक चाल वो चलते हैं और एक तदबीर मैं करता हूं, और तदबीर रब्बुल आलमीन की ही कामयाब होती है, क्योंकि ये दुनिया जहान उसके कंट्रोल में है। वो चाहता है तो एक चींटी को पत्थर के अंदर रिस्क दे देता है, वो चाहता है तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को वो ताकत दे देता है कि हवा को वो मुस्खर कर लेते हैं, जिन उनके ताबे हो जाते हैं, चरिंदो परिंद की जुबान वो समझ लेते हैं। वो चाहे तो वो ताकत देता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम लोहे को हाथ लगाते हैं और उनके हाथों में मेल्ट हो जाता है, जिस शेप में चाहते हैं
اپنے ہاتھ سے لوہے کو میلٹ کر کے موڑ لیتے ہیں. وہ رب العالمین اگر فیصلہ کر چکا ہے، جو کہ حالات نظر آ رہے ہیں، یہ پاکستان کے نظام میں اتنی تپڑ نہیں ہے، پھر بھی یہ کھڑا ہو رہا ہے ان کے خلاف. پھر بھی بڑے ملک کے جو 3 ہیں اس ٹائم وہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ان طاقتور لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچانا ہے. یہ کہاں سے آئی ہے یہ طاقت؟ یہ رب العالمین کی طرف سے آئی ہے یہ طاقت. کیونکہ جب ظلم حد سے بڑھ جاتا ہے تو وہ مٹ جاتا ہے. پاکستان میں ظلم کی انتہا یہ ہے کہ جب ہر بچہ سکول سے باہر ہے اور وہ بیٹھا پالش کر رہا ہے جوتے، تو یہ ظلم ان لوگوں نے کیا ہمارے ساتھ پچھلے 35-40 سال سے جو حکمران رہے ہیں. جب کوئی بھی بچہ پیدا ہونے سے پہلے یا پیدا ہونے کے بعد مر جاتا ہے، یا اس کی ماں مر جاتی ہے علاج نہ ہونے کی وجہ سے، ہسپتال میں بیڈ نہ ہونے کی وجہ سے، یا وہ سڑک پہ بچے کو جنم دینے کے لیے مجبور ہو جاتی ہے، اس سب کے ذمہ دار یہ ہیں. اور یہ ظلم وہ رب العالمین روزانہ دیکھ رہا ہے، پل پل دیکھ رہا ہے. تو کیا وہ اپنی مخلوق کو اسی طرح سے کھجل خوار ہونے دے گا؟ کیا ہم چلڈرن ہیں کسی لیسر مخلوق کے، اور ہم اشرف المخلوقات نہیں ہیں؟ اللہ کے لیے تو تمام مخلوق ہیں، اور ان کے لیے وہ رحم کا جذبہ رکھتا ہے اپنے دل میں. کیونکہ اسی رحم کی وجہ سے ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یار ان گناہوں کے باوجود ہم بخشے جائیں گے. تو وہ تو رحم کرنے والا رب ہے، اس نے اپنے آپ کے لیے رحم اور فضل کو جو ہے وہ لازم قرار دے دیا. وہ نہ کرتا، وہ انتقام کو، وہ تکبر کو، وہ قہاری کو اگر اپنے لیے لازم قرار دے دیتا تو ہمارے پاس تو کوئی طاقت نہیں تھی اس سے لڑنے کی. لیکن اس نے اپنے لیے رحم کو لازم قرار دیا تاکہ ہم نا امید نہ ہوں. میں آپ کو یہ جو 2 سال ہیں ان میں امید اسی لیے دلاتا ہوں. مجھے یقین ہے رب العالمین پر کہ جب وہ دیکھتا ہے کہ نیچے جو لوگ لگے ہیں کوشش کر رہے ہیں، ان کی اگر نیت ٹھیک ہے تو ان کے ارد گرد اگر غلط بندے بھی آ گئے ہیں تو وہ ان کی مت مار دے گا اور ان سے بھی صحیح کام ہوگا. وہ غلطی سے بھی صحیح کام کرنا شروع کر دیں گے، برائی میں سے بھی اچھائی نکلنا شروع ہو جائے گی. اب یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ سسٹم انگڑائی لے رہا ہے ان طاقتور لوگوں کے خلاف کھڑا ہونے کے لیے. 120 انشاءاللہ عدالتیں، یہ چیف جسٹس نے جو چینی چوروں کا کہا ایک بار، یہ بڑا کارٹیل ہے، بڑا مافیا ہے، اس پہ ہاتھ پڑا تو باقی مافیاز کی تھر تھر ٹانگیں کانپیں گی، وہ خود ہی ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے اور حکومت کے پاس دوڑے دوڑے آئیں گے ڈیل لینے کے لیے. یہ ہے وہ چیز، یہ ہے وہ کامیابی. جب پھر حکومت اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ ملک میں کاروبار کروائے گی، کاروبار بھی کرے گا، ترقی بھی ہوگی ملک کی انشاءاللہ تعالیٰ، کامیابی بھی ہوگی. اور انشاءاللہ تعالیٰ میری اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا، میں بات کروں گا کہ کس طرح پاکستان کی 72 سال کا ایک ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے اور میڈیا کو ذرا سی شرم نہیں آئی کہ اس پہ بات کرتے ہیں کہ کس طرح سے اوورسیز پاکستانی اب تک ٹرسٹ کرتے ہیں پرائم منسٹر عمران خان پہ، اور کس طرح سے پاکستان کے اندر سے بڑے بڑے خسارے کم کر کے پاکستان کی معیشت کو کورونا کے باوجود سنبھال لیا گیا ہے. اور کورونا بھی انشاءاللہ تعالیٰ کنٹرول میں آ رہا ہے. سب پہ بات ہوگی میری اگلی نشست میں. مجھے جوائن کیجئے گا. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.